बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट, आपका दोस्त लईक अहमद भट्ट, और आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम जीवे पाकिस्तान। जीवे पाकिस्तान प्रोग्राम में आज हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत हैं वो एक मारूफ कानूनदान है, सियासी और समाजी शख्सियत सैयद इमरान शराजी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं इमरान भाई? ठीक है, मैं ठीक हूँ। भट्ट साहब आप खैरियत से? जी अल्लाह का एहसान है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। अच्छा, आपको इस चीज़ का तो इल्म है कि आज हमारा जो प्रोग्राम है वो होगा रमज़ानुल मुबारक, माशाल्लाह, ईद जी जी, और मसरूर की मजमूई सियासी और इंतज़ामी सूरत हाल। जी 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 जी। आप ये बताएं कि सबसे पहले, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा जो है वो चल रहा है, उस हवाले से कुछ ऑडियंस को बताएं कि आपका रमज़ान कैसा गुजरा और किस तरह से चल रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लईक अहमद भट्ट साहब, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस मुबारक माह में, इस मुबारक माह के हवाले से मेरे ख़यालात का इज़हार के लिए मुझे मदऊ किया और मुझे अपने कीमती वक्त में से अपना वक्त दिया। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि ऐ मोमिनो, जैसे कि हमने पहली उम्मतों के लिए रोज़े फ़र्ज़ किए थे, आपके लिए भी फ़र्ज़ किए। तो सबसे पहले तो मैं आपको रमज़ानुल मुबारक की मुबारकबाद पेश करता हूँ। शुक्रिया। और तमाम आलम इस्लाम को भी जो है वो मुबारकबाद पेश करता हूँ रमज़ानुल मुबारक की पुरसईद सातों के हवाले से। और ये चूँकि माह मुबारक जो है ये अल्लाह का महीना है, इसमें अल्लाह पाक फरमाते हैं कि इसका जो अजर व सवाब है वो मैं खुद देता हूँ, इसमें कोई शक नहीं है। माशाअल्लाह, इसमें जो रोज़ादार है अगर वो सांस भी लेता है तो अल्लाह परवरदिगार आलम जो है वो उसको सांस लेने का भी सवाब देते हैं। रोज़ादार जब सोता है तो उसके सोने को भी अल्लाह ताला जो है वो इबादत में शामिल करते हैं। तो मेरे पास तो अल्फाज नहीं हैं कि इस बाबरकत महीने के हवाले से मैं इसके फ़ज़ाइल पेश कर सकूँ। मैं तो एक तालिब इल्म हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि चूँकि भट्ट साहब मौसमी तबार से जैसे ये महीना शुरू हुआ, तो चूँकि मार्च का महीना था तो अमूमी तौर पर गर्मी की जो हो आमद हो जाती है जी। लेकिन मैं शुक्र अदा करता हूँ अल्लाह पाक परवरदिगार आलम का कि अल्लाह पाक ने इस महीने में हमारे लिए आसानियाँ बनाई और ठंडा रखा मौसम। और ये बड़ी अच्छी बात हुई कि ये हमारे लिए एक नेमत से कम नहीं है कि तमाम आलम इस्लाम ने ख़ास तौर पर जो हमारा खिता है पाकिस्तान का, जी उसमें जो है वो रोज़े जो हैं हमने आसानी से रखे। अच्छा इमरान भाई, रोज़े हमने आसानी से रखे, लेकिन इसमें इंतज़ामी अमूर जो हैं उनके हवाले से आप क्या कहेंगे कि जो आजकल सब्ज़ियाँ, फल, फ्रूट और उसके अलावा जो दीगर अशियाए खुर्दोनोश हैं उनके ऊपर जो महंगाई का गलबा है, वो कीमतें उनकी आसमान से बातें कर रही हैं, और यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है उस हवाले से क्या कहेंगे? रमज़ान के हवाले से आप थोड़ा सा हमें ये भी बताएं, क्योंकि आप यहाँ पे बैठे हुए हैं कचहरी के अंदर, यहाँ पे हर चीज़ जो है ना वो आपके सामने है। अच्छा, बड़ा खूबसूरत क्वेश्चन है आपका, बहुत शुक्रिया। अच्छा, इसको है ना जी मैं दो हिस्सों पे मुश्तमिल करूँगा। जी जी। सबसे पहले जब हम इंटरनेशनली देखते हैं ना जी कि जब रमज़ानुल मुबारक की आमद होती है ना, तो जो बैनुल अक़वामी सतह पे जो दीगर ममालिक है ना जी, मासवाए पाकिस्तान के जी, इसमें देखें जी वो लोग जो हैं वो यहाँ तक इंडिया में भी, इंग्लैंड में भी, अमेरिका में भी, कनाडा में भी, जो इंटरनेशनली जो जी जी ख़ास तौर पे जो हमारे जो खलीज के ममालिक हैं वहाँ पे जो अशिया खुर्दो नोश की जो कीमतें हैं ना जी, वो उसका जो है ना जी वो पारा नीचे कर देते हैं। लेकिन अफसोस ये होता है कि पाकिस्तान में जब रमज़ानुल मुबारक आता है तो पता नहीं क्या वजह है कि जो अशिया खुर्दो नोश हैं, जिसमें सब्ज़ियां हैं, गोश्त है, दालें हैं, दूध है या दही है, या जितनी भी चीज़ें हैं हमारे जो यूटिलिटी में हैं, रूटीन यूटिलिटी में हैं, तो अगर फ़र्ज़ करें आप शिकंजीबीन पीते हैं आम दिनों में, तो आम दिनों में जो लेमन है, ये लीमू जिसे आप कहते हैं, वो अगर वो 100 रुपये किलो है तो ये 500 रुपये किलो हो जाएगा। हाँ जी। और अगर कोई फल है, फॉर एग्जाम्पल केला है या खरबूजा है
آپ کا مقصد یہ ہے کہ اس مہینے میں ہماری مسلمانیت جو ہے نا وہ اصل میں جاگ جاتی ہے. نہیں میں یہ نہیں کہتا مسلمانیت ہماری الحمدللہ رب العالمین نہیں پہلے عام 11 مہینوں میں کم ہوتی ہے نا. مسلمانیت کو آپ رمضان المبارک میں محدود نہ کریں. نہیں رمضان المبارک میں دیکھیں نا ہم لوگ اگر کوئی چیز سستی نہیں کر سکتے ہمیں مہنگی بھی نہیں کرنی چاہیے. مقصد یہ ہے کہ یہ مسلمانیت کی بات ہے. اچھا اس پہ میں کمنٹس نہیں کرتا لیکن یہ میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو اشیاء خورد و نوش کی جو قیمتیں ہیں نا جی وہ ان کو کنٹرول کرنا چاہیے. وہ کون کنٹرول کرے گا؟ وہ ظاہر جی ارباب اختیار کا یہ معاملہ ہے. ارباب اختیار میں آپ کس کو سمجھتے ہیں؟ اب یہاں پہ آگے میاں محمد نواز شریف صاحب یا عمران خان صاحب جو ہیں وہ اگر وزیر اعظم جو بھی وزیر اعظم ہے وہ یا جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ تو یہاں پہ آگے نہیں کریں گے. نہیں دیکھیں نا انہوں نے تو آرڈر کرنا ہے. انہوں نے تو یہ راشن کا آرڈر کر دیا. مجھے ایک نا جی میاں محمد نواز شریف صاحب کی ایک پوسٹ جو ہے وہ میں نے دیکھی کہ میاں صاحب اللہ تعالیٰ ان کو صحت سلامتی عطا فرمائے وہ پنڈی میں ایک مارکیٹ کا وزٹ کر رہے تھے تو وہاں پہ جی انہوں نے پوچھا کہ یہ ٹماٹر کی کیا قیمت ہے. ان کا جو دور تھا تو ایک بیوی نے کہا جی میاں صاحب 40 روپے کلو ٹماٹر ہیں. یعنی کہ میاں صاحب کی اگر آپ دور کا کمپیریزن کر رہے ہیں نا جو میاں محمد نواز شریف صاحب جو بطور وزیر ان کا دور تھا تو اس وقت جو مہنگائی تھی نا وہ نہ ہونے کے برابر تھی. ان کا دور بڑا بہترین دور تھا. لیکن چونکہ اب یہ جو نئی حکومت چونکہ پاکستان مسلم لیگ نون کی ہی آئی ہے لیکن یہ بڑے کرائسس کے بعد آئی ہے. آپ یہ ساری ذمہ داری نون لیگ کی حکومت پہ نہیں ڈال سکتے. ویسے بھی دیکھیں میری بات انٹرنیشنلی بھی آپ دیکھیں اگر آپ میری بات سنیں اگر آپ مہنگائی کا یا معیشت کا توازن کی بات کرتے ہیں نا تو دیکھیں انٹرنیشنلی بھی تو جو مارکیٹس ہیں وہاں پہ بھی تو اکنامیکلی ان کی جو پوزیشن ہے وہ بیلنس نہیں ہے. میں صرف یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ عام روٹین میں اب لیمو کی آپ نے بات کی تو لیمو ہے 100 روپے کلو. نہیں یہ میں جی 100 روپے کلو ہے اور رمضان میں وہ ہو جائے 400 روپے یا 500 روپے ہے نا جی 400 یا 500 روپے ہو جائے. وہ کیوں اس طرح ڈفرینس آیا؟ وہ صرف اور صرف اس لیے آیا دیگر ممالک جو ہے وہاں پہ آپ سوشل میڈیا پہ چیک کریں کہ لوگوں نے جو مخیر حضرات ہیں ان لوگوں نے یہاں پر مطلب کسی کو دکھائے بغیر فوٹو سیشن کے بغیر لوگوں نے کیا ہوا ہے کہ دیواروں کے ساتھ راشن لگا دیا میدانوں میں راشن لگا دیے کہ لوگ جو دیکھیں میری بات سنیں یہاں پہ تو فوٹو سیشن صاحب نہیں میری بات سنیے دیکھیں میری بات سنیں اس کو نا غربت کو رمضان میں محدود نہ کریں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ رمضان المبارک کے پر سعید ماہ کے بعد غربت ختم ہو جاتی ہے؟ نہیں دیکھیں وہ غریب جو ہے وہ اس کے معاملات اور ہیں کیونکہ آپ کا جو موضوع ہے وہ اسپیشلی رمضان المبارک کے وجہ سے ہے تو لہٰذا یہ غربت کا رمضان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. پھر مہنگائی کا بھی کوئی نہیں. میری بات سنیں مہنگائی کا وہ اس لیے ہوتا ہے کہ یہاں پہ جو ہماری لوکل مارکیٹ جو تھی نا اسپیشلی آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ جو ہماری جو پسرور ہے یا جو ویسینٹی ہے یا جو اسپیشلی ہم ملک کی بھی بات کر لیں یہ اصل میں یہ ارباب اختیار جو دیکھیں اب پرائم منسٹر صاحب ہیں ہمارے جو ماشاء اللہ پرائم منسٹر صاحب ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب وہ تو بغیر کسی تنخواہ کے کام کر رہے ہیں والنٹیئرلی کام کر رہے ہیں. اب جو ہماری آنریبل جو چیف منسٹر صاحبہ ہیں مریم نواز صاحبہ میں ان کو بھی سلوٹ کرتا ہوں کہ وہ بھی تو بڑا بہترین سرو کر رہی ہیں. وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ 24/7 جو ہے وہ بطور چیف منسٹر کام کر رہی ہیں. وہ تو وہ بھی بغیر تنخواہ کے کام کر رہی ہیں. وہ پالیسیز بہترین دے رہے ہیں. لیکن ہوتا یہ ہے کہ یہ جو مارکیٹ کی جو ایک مارکیٹ کمیٹی بھی ہوتی ہے اب ہمارے پسرور میں چلیں ہم بات کرتے ہیں جی مارکیٹ کمیٹی پسرور کی. جو ہماری مارکیٹ کمیٹی پسرور ہے وہ تو فنکشنل ہی نہیں ہے. یہ کام تو انہوں نے تو کہہ دیا ہے کہ جناب مارکیٹ کمیٹی ہماری فنکشنل نہیں ہے جی تو پھر وہ ٹیکسز کس چیز کے لے رہی ہے تنخواہیں کس چیز کی لے رہی ہے؟ یہ تو ارباب اختیار کو سوچنا چاہیے. ارباب اختیار یہی تو پوچھنے کا شراج بھائی یہی تو صرف پوچھنے کا مقصد تھا کہ یہاں پہ ارباب اختیار آپ کس کو سمجھتے ہیں؟ میں تو ارباب اختیار دیکھیں جی یہاں تو میں سمجھتا ہوں کہ جو میرا خیال ہے کہ ایڈمنسٹریٹر جو ہے ہمارے جو متعلقہ ایڈمنسٹریٹر ہیں میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ سر کائنڈلی آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں تو یہ مارکیٹ کمیٹی کے حوالے سے بھی آپ تھوڑا سا اس میں بھی توجہ دیں تاکہ مارکیٹ میں جو چیزیں ہیں جو ایک مصنوعی مہنگائی جو ہے اس کو وہ ہے جو آپ آن دی پوائنٹ مصنوعی مہنگائی جو ہے وہ اس کو کام کریں گے. پہلے یہاں پہ سروے کیا جی اس میں جو بڑے بڑے
मगरमच्छ दुकानदार है ना, उन्होंने ज़ख़ीरा अंदोज़ी की हुई है। ये देखें मेरी और बात सारे सुने। मामलात अब हैं, मेरी लेकिन- बात सुने, ये देखें जी मेरी बात हमारी बात, ये ज़ख़ीरा अंदोज़ी हो गई, कम तोलना हो गया, मिलावट करना हो गया, ये एक गैर शरई और गैर अखलाकी हरकत है। लेकिन इनके ऊपर कानून तो लागू है। ये लागू है ना जी, वो कानून की इन्फोर्समेंट जो है वो भी हो रही है, मैं समझता हूँ काफ़ी हद तक हो रही है, लेकिन हर बंदे को चाहिए ना कि अपने तौर पर भी तो इसको अडॉप्ट करे ना, है जी। उन लोगों का मुहासबा करना चाहिए। कुछ लोग जो हैं जो हमारे वहाँ पे बैठे हुए हैं, तबलीग के लिए बैठे हुए हैं, उनका भी तो मैं समझता हूँ कि उनका भी एक किरदार होना चाहिए कि यार देखिए खुदा के लिए जो पाकिस्तान को अल्लाह ताला कायम दायम रखे, इसके अवाम के साथ जो मामलात हैं, महंगाई जो है एक बहुत बड़ा नसूर है, तो ये चीज़ें थोड़ा सा इखलाकी तौर पर तो समझाएं ना लोगों को कि यार आप इन चीज़ों के ऊपर आप हमारे ऑडियंस जो हैं, जो हमारे देखने वाले हैं, सुनने वाले हैं, उनको क्या पैगाम देना चाहते हैं? जी मैं तो यही कहना चाहता हूँ कि रोज़े रखें, ठीक है, 5 वक्त नमाज पढ़ें, वो पढ़ रहे हैं, अल्लाह से दुआ करें कि या अल्लाह हमारी गैब से मदद फरमा। और इंतजामिया को आप कोई पैगाम देना चाहें या उनको रिक्वेस्ट करना चाहें कि जैसे बड़े ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं उनको छोड़ दें, एक रेडी बांध जो है उसको पकड़ के घसीटा और यहाँ से उठा के ले, उसने 2000 या 5000 रुपए का सामान ला के, देखिए मेरी बात सुने भट्ट साहब, मेरी बात सुने जनाब। जो अरबाब इख्तियार है जी, हमारे मुकामी तौर पर एसी साहब हैं, यहाँ तहसीलदार साहब हैं जी, या हमारे प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट जितने भी प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स हैं, उन्होंने ये माजी में भी बड़े अच्छे मामला किए हैं, उन्होंने कार्रवाइयाँ की हैं लोगों के ख़िलाफ़, ज़ख़ीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ की हैं। तो मैं समझता हूँ कि उनकी हमें मदद करनी चाहिए, क्योंकि ये वो लोग कौन से मुकामी होते हैं। तो जो हमारे जो मार्केट कमेटी के जो ताजरान हैं, उनको भी चाहिए कि चलें जी, खसूसी तौर पर मैं इस चैनल के वसासत से उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि खुदा के लिए रमज़ानुल मुबारक में अवाम के लिए आसानियाँ बनाएं। अल्लाह ताला ने आप पे करम नवाजियाँ की हुई हैं। वो कहते हैं कि अल्लाह ताला अगर जेब की दौलत दे ना जी, तो दिल की दौलत भी हो। अल्लाह ताला हम सबको दिल की दौलत भी दे, आप लोगों के लिए आसानी। देखिए मेरी बात सुनिए, बस मैं और आप यहाँ पे रमज़ान में या अदरवाइज कीमत जो यूटिलिटीज़ हैं या जो अदरवाइज जो आर्टिकल्स हैं जो रूटीन में यूजेबल हैं, उसमें रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं ना जी कि जनाब ये ज़ख़ीरा अंदोज़ी के हवाले से कार्रवाइयाँ आप अच्छियाँ कर रहे हैं जी। ये तो अब आपकी बारी है जी। हम लोग तो इसके ऊपर प्रोग्राम कर करके थक गए, और हमारी इंतज़ामिया आप यकीन करके जाने कि बिल्कुल सोई हुई है, उसको नहीं कोई परवाह, उसका अपना एसी चलना चाहिए बस, उसके अलावा और कोई मामला नहीं। लेकिन आप जो है हम तो अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। जो एसी होता है ना जी, वो गर्मी में चलना चाहिए और एसी का काम ठंडक देना है। तो मेरी गुजारिश है, लेकिन यहाँ पे एसी की तरफ से काफी सारे लोगों को जो है ना वो गर्म हवाएं भी आ रही हैं, बिल्कुल ठंडी हवाएं भी आ रही हैं। मैं समझता हूँ जो हमारे असिस्टेंट कमिश्नर साहब हैं वो बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। वो एसी का काम ठंडी हवा देना, वो ठंडी हवा ही ठंडी हवा दे रहा है। इलेक्शन पे भी उन्होंने बड़ा ठंडा हवा दी है, जबरदस्त। चले वो ये अच्छा, ये आज का मौजूद तो इलेक्शन के बारे में कोई इलेक्शन को छोड़ देते हैं। आप अपने जो नौ मुंतखब MNA MPs हैं, उनको रमज़ान के हवाले से या ईद के हवाले से कोई? मैं जी सबसे पहले तो मैं ये कहता हूँ कि जो हमारी जो न्यूली इलेक्टेड जो पॉलिटिकल रजीम है, इसमें सबसे पहले तो मैं ज़िक्र करूँगा जनाब जो हमारी नौजवान क़यादत है, जनाब अली ज़ैद साहब की बात करूँगा कि अली ज़ैद साहब जो हैं ही इज़ डूइंग वेरी वेल फॉर हिज कॉन्स्टिट्यूंसी, और जो उनकी साथ हैं राना फ़याज़ अहमद साहब, वो भी इलाके के लिए बहुत खलूस रखते हैं और वो बड़ा अच्छा काम करते हैं। और देखें जी, 2 चीज़ें उन्होंने फोकस की हैं, एक तो एजुकेशन फोकस की है उन्होंने, और सेकंडली जो सेहत हेल्थ है उसके हवाले से अब डायलिसिस मशीन जो है दे आर गोइंग टू अपग्रेड दी THQ जी। अब डायलिसिस मशीन जो है और डॉक्टरों की जो कमी है वो भी उसके लिए वो काम कर रहे हैं। तो अभी इब्तदाई इश्क है, देखिए होता है क्या। तो अभी थोड़ा तो वक्त हुआ है। तो मैं समझता हूँ कि राना फ़याज़ साहब जो हैं वो ज़ेरे निगरानी ज़ेरे हिदायत
اپنے بڑے بھائی جناب علی زاہد صاحب کے حوالے سے بہت اچھا کام کر رہے ہیں. ان کی انڈر سپرویژن بہت اچھا یہ کام جو کر رہے عمران ہیں. بھائی آپ نے بات کی ہے نا کہ الیکشن سے چند روز قبل نا جی جی ہماری ملاقات ہوئی ڈاکٹر رانا محمد ارسل صاحب اور میاں ولید انجم جو صاحب. بی ڈی ایس ہیں. اچھا جی, جو ڈاکٹر صاحب ہیں. ہاں جی ڈاکٹر صاحبان ہیں. ان سے بات ہوئی تو انہوں نے یہی کہا کہ جی بٹ صاحب آپ اور آپ کے ساتھی یار آپ لوگوں کا بڑا تعلق ہے رانا فیاض صاحب سے بھی اور دیگر جو ایم پی اے کے امیدواران ہیں, تو ان سے نا ڈائلسس مشین کے حوالے سے ڈیجیٹل ایکس رے مشین کے حوالے سے بات کریں. تو نیکسٹ ویک میں ہمارا چکر لگا, ہم گئے ادھر شاہ حسین. جی جی تو وہاں پہ اس کے اوپر ڈسکشن ہوئی. جی جی اور رانا فیاض صاحب نے یہ اس وقت یہ وعدہ کیا تھا, انہوں نے کہا کہ دعا کریں کہ اللہ پاک مجھ پہ اللہ کا بڑا فضل ہے. یہ ان کی یہ ہر تقریر میں ان کے یہی الفاظ تھے کہ اللہ کا کرم ہو گیا, مجھ پہ اللہ کا بڑا فضل ہے. وہ مجھ پہ فضل ہو گیا, انشاءاللہ العزیز ٹی ایچ کیو اور پوری تحصیل کا جو ہے نا میں نقشہ بدلوں گا. نہیں ویسے یہ میری بات سنیں, وہ درست فرما رہے ہیں, وہ صحیح کہہ رہے ہیں. آپ نے ایک بات کی نشاندہی نہیں کی. آپ کی وہاں پہ ایک ویڈیو موجود ہے جب وہ گورنمنٹ ڈگری کالج برائے خواتین میں گئے تھے, ان کے بھائی رانا ریاض صاحب, انہوں نے, میں نے وہ ویڈیو دیکھی ہے, تو انہوں نے اپنی پاکٹ سے میرا خیال ہے ایک جو ہے بکور رقم جو تھی, مجھے پتہ نہیں مان لیا کہ 1 لاکھ روپے دیا تھا وہ دیا. وہ یہ کیوں خراب ہے, یہ بچیاں آتی ہیں کیوں. اور اچھا پھر دوسرا جو ہے جو یہاں پہ برائے جو گورنمنٹ ڈگری کالج برائے خواتین اس میں انہوں نے بی ایس پروگرام بھی شروع کر. اچھا مزے کی بات یہ, اور میری بات سن لیں, رانا فیاض صاحب ابھی ماشاءاللہ عمرے پہ گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کا وہ جو حاضری ہے وہ اپنے دربار الہی میں قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ. وہ جب آئیں گے تو جو انہوں نے وعدے کیے ہیں وہ مجھے پورا یقین ہے بتا کے گئے ہیں کہ وہ بالکل پورے کریں گے. علی زاہد صاحب اور جو رانا فیاض صاحب ہیں, یہ مین آف کمٹمنٹ ہے, یہ اچھے لوگ ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان کو اسسٹ کرنا چاہیے, نہ کہ ان کو بیجا تنقید کا نشانہ بنانا چاہیے. تنقید تو ہوگی, جب وہ نہیں کریں گے تو تنقید ہوگی. انشاءاللہ وہ کریں گے. انہوں نے رانا فیاض صاحب نے ان کا ایک جو بیسیکلی نا وہ ٹھیکیداری کے شعبے سے ہیں. چلے نہیں میں یہ سمجھتا ہوں ان کو پتہ ہے کام کس طرح سے کرنا ہے, کس طرح سے لینا, کس طرح سے کروانا ہے. وہ مجھے تو اتنا پتہ نہیں تھا, لیکن مجھے پتہ چلا کہ وہ چیئرمین یونین کونسل تھے. تو انہوں نے جب بینگ چیئرمین یونین کونسل انہوں نے بڑی زبردست ڈیولپمنٹ کروائی ہوئی ہیں, ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا. لیکن یہ میں سمجھتا ہوں کہ جی بڑے وہ چھپے رستم ہیں اور وہ اچھے آدمی ہیں. نہیں اچھے آدمی, کوئی شک نہیں اس میں. رانا فیاض صاحب ہیں وہ عالی ظرف آدمی ہیں, اچھے بھائی ہیں ہمارے. اللہ تعالیٰ انہوں نے مزید کامیابی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جو ہمارے میں صاحب ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں بھی مزید کامیابی عطا فرمائے. وہ دے آر گوئنگ ویری ویل. اچھا اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ عید کے حوالے سے ہمارے آڈینس کو آپ اپنے دیکھنے والے چاہنے والوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں؟ میں تمام اہلیان شہر پسرور کو جو آمدہ عید ہے اس کی میں ایڈوانس مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور میں رب ذوالجلال والاکرام سے دعا گو ہوں کہ یا اللہ پاکستان, ملک پاکستان کی خیر و عافیت فرما, اور ہمارے پسرور میں جو ہے وہ اور پورے پاکستان میں جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہترین ہو جائے, آگے بھی بہترین ہے. اور امن و امان کا وہ بول بالا ہو جی, اور اللہ خیر سے وہ دین لائے, اور اللہ تعالیٰ رحمت اور کرم کا معاملہ کرے. انتظامیہ میں کچھ ہمارے ایس ایچ او سٹی اور ایس ایچ او تھانہ صدر, ان کے لیے کوئی پیغام؟ میں کہتا ہوں جی کہ میری ایک دو مرتبہ ملاقات ہے جی ایس ایچ او سٹی صاحب سے, صدیق سالک صاحب سے. وہ ہمارے بھائی بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اور ابھی یہ پچھلے 2-4 دن پہلے ہمارے وکیل صاحب تھے, ان پہ ایک مرڈرس اٹیک ہوا تھا, ان کے بھائی بھی ساتھ تھے. اور ود ان نو مور ٹائم صدیق سالک صاحب میں آپ کو تحسین پیش کرتا ہوں, آپ بہترین پولیس افسر ہیں. آپ نے زیر نگرانی ڈی ایس پی پسرور جو سرفراز احمد رانجھا صاحب ہیں, وہ بڑے بہترین ایماندار اور محنتی پولیس افسر ہیں. ہاں جی, انہوں ڈی ایس پی صاحب کی جو زیر نگرانی انہوں نے ود ان نو مور ٹائم وہ بندے پکڑ لیے. اور ماشاءاللہ جی ہماری سٹی پسرور کی جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے وہ بڑی بہترین ہے. اللہ تعالیٰ ہمارا بھی اور انتظامیہ کا بھی حامی و ناصر ہو. اور میں اس میں
जो बल्दिया पसूर के जो अपना सीओ साहब हैं चौधरी मोहम्मद यूसुफ साहब, वो उनको नहीं छोड़ूंगा, उनका जिक्र करना नहीं छोड़ूंगा। अच्छा। और उनको मैं मतलब स्पेस नहीं दूंगा। मैं ये समझूंगा कि वो बेहतरीन आदमी हैं, मेहनती आदमी हैं, अच्छा काम बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं और वो क्विक सर्विस है उनकी, और वो दिन रात काम कर रहे हैं। वो दिन रात काम कर रहे हैं और वो हमारे पसरूर की बल्दिया की 1122 हैं और बेहतरीन आदमी। वेरी गुड, जबरदस्त जबरदस्त। बहुत शुक्रिया इमरान भाई। और हमने रमज़ान और ईद के साथ ही सियासी सूरत हाल जो है उसका भी जायजा लिया है। जी माशाल्लाह जी, इंशाल्लाह ठीक है जी। हमें देखिए हमें ना पता क्या एक माहौल बनाना चाहिए। लाइनें आप और बोलना चाहें तो वो बोल सकते हैं। मैं समझता हूँ कि जी हमें ना पॉजिटिवली गुफ्तगू करनी चाहिए। हमें अब जैसे कहते हैं जी हमें अपने साथियों का हौसला अफजाई करनी चाहिए, उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए। नेगेटिविटी को हमें ना जो है जी वो निगेट करना चाहिए। नहीं इमरान भाई, ये चीज़ जो है ये आप इससे एग्री हैं कि अगर एक बंदा है या एक एडमिनिस्ट्रेटर है या एक किसी भी ओहदे पे फाइज, वो अच्छा काम कर रहा है तो उसको अप्रिशिएट करें, लेकिन अगर वो अच्छा काम नहीं कर रहा तो फिर भी हमें उसे अप्रिशिएट ही करना चाहिए या उसकी नहीं। अभी देखें जी कोई ऐसा मामला तो हमारे सामने नहीं आया। बट साहब आप कोई एडवांस में तो किसी को बुरा नहीं कह सकते। अब ऐसा जो सदर है, मेरी कभी उनसे मुलाकात नहीं हुई, लेकिन मैंने जब भी सुना है उनके हवाले से अच्छा सुना है। वो आपके पास केसेस तो आते होंगे शहर के भी बाहर के भी। यहाँ पे अभी ये चंद एक दिनों में 4-5 मोटरसाइकिलें जो है ना घरों के आगे से चोरी हो गई हैं, FIR हो गई सबकी। नहीं, ये तो इसका जवाब तो SHO साहब ही देंगे ना, मैं तो SHO नहीं हूँ। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि दे आर डूइंग वेल। चलें, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया इमरान शिराजी साहब, आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन गिरामी, इस वक्त तक के लिए इतना ही। नई शख्सियत और नए प्रोग्राम के साथ अब फिर हाजिर होंगे। अपने मेज़बान लईक अहमद भट्ट को दीजिए इजाज़त। फ़ी अमानिल्लाह।